2 हफ्ते में ईरान पर मुकम्मल फतह हासिल करने का दावा साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से सामने आया है। उन्होंने कहा है कि अगर हालात इसी तरह रहे तो वो बहुत जल्द एक फैसलाकुन कार्रवाई करेंगे। उनके मुताबिक एक सख्त डेड लाइन भी दी गई है, जिसके बाद सूरत हाल मजीद कशीदा हो सकती है। ट्रंप की जानिब से इस नौयत के बयानात पहले भी मुतअद्दिद बार सामने आ चुके हैं और हर बार उन्होंने ईरान के बारे में सख्त मुवक्क़िफ़ इख्तियार किया है। उनके हामी इसको एक मजबूत खारजा पॉलिसी समझते हैं, जबकि नाक़दीन इसे गैर हकीकत पसंदाना और ख़तरनाक बयान करार देते हैं। दूसरी तरफ आलमी सतह पर मुख्तलिफ ममालिक और सियासी हल्के भी इस सूरत हाल पर नज़र रखे हुए हैं। कुछ तज्ज़ियाकारों के मुताबिक मशरिक़ वस्ता पहले ही एक गैर मुस्तहकम खित्ता है और इस तरह के बयानात मज़ीद कशीदगी पैदा कर सकते हैं। इसी दौरान बाज़ रिपोर्ट्स में यह भी कहा जा रहा है कि अमेरिका के अंदर ही मुख्तलिफ सियासी ग्रुप्स इस पॉलिसी पर तकसीम का शिकार हैं। कुछ ताकतवर हल्के जंगी पॉलिसी की हिमायत करते हैं, जबकि कुछ इसे अमरीकी मईशत और आलमी अमन के लिए नुकसानदेह समझते हैं। यह भी कहा जा रहा है कि इसराइल और ईरान के दरमियान पहले से मौजूद कशीदगी इस सूरत हाल को मज़ीद पेचीदा बना रही है। खित्ते में मुख्तलिफ इत्तेहादी और मुखालिफ ग्रुप सरगर्म हैं, जो सूरत हाल को मुसलसल बदल रहे हैं। ट्रंप के बयानात में यह भी इशारा मिलता है कि वो ईरान के खिलाफ सख्त कार्रवाई को अपनी सियासी हिकमत अमली का हिस्सा समझते हैं। ताहम ज़मीनी हकीकत यह है कि ईरान एक मजबूत दिफाई निज़ाम और मुनज़्ज़म फौजी ढांचे के साथ मौजूद है, जिसे नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। बाज़ मुबस्सरीन का कहना है कि जदीद दौर में सिर्फ ताकत के जरिए किसी भी मुल्क को मुकम्मल तौर पर शिकस्त देना आसान नहीं रहा, क्योंकि अब जंगें सिर्फ नान जंग तक महदूद नहीं रहीं, बल्कि माशी, साइबर और सिफारती महाज भी इंतहाई अहम हो चुके हैं। इसी बहस के दौरान ये बात भी सामने आती है कि अमेरिका की अंदरूनी सियासत भी इस फैसले पर असरअंदाज हो सकती है। डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन्स के दरमियान खारजा पॉलिसी पर इख्तिलाफात अक्सर खुलकर सामने आते रहते हैं। खित्ते में ईरान की दिफाई सलाहियत, मिसाइल सिस्टम्स और ड्रोन टेक्नोलॉजी को भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। इसी वजह से किसी भी मुमकिना तसादुम को इंतहाई खतरनाक समझा जा रहा है। दूसरी जानिब इसराइल और दीगर इलाकाई इत्तेहादी भी अपनी दिफाई हिकमत अमली को मजबूत कर रहे हैं, जिससे सूरत हाल मजीद पेचीदा और गैर यकीनी बनती जा रही है। कुछ तज्ज़ियाकार ये भी कहते हैं कि मौजूदा सूरत हाल में असल तवज्जो मुज़ाकरात और सिफारती हल पर होनी चाहिए, क्योंकि जंगी रास्ता खित्ते को मजीद अदम इस्तेहकाम की तरफ ले जा सकता है। रुतहाल में सबसे ज्यादा बहस इस बात पर हो रही है कि आया वाकई किसी मुल्क के लिए दूसरे मुल्क पर मुकम्मल फतह हासिल करना जदीद दौर में मुमकिन है नहीं। आलमी माहिरीन का कहना है कि अब जंगें सिर्फ रिवायती हथियारों तक महदूद नहीं रहें, बल्कि इनमें माशी दबाव, टेक्नोलॉजी, इंटेलिजेंस और सिफारती हिकमत अमली बुनियादी किरदार अदा करती है। ईरान के हवाले से कहा जाता है कि उसने गुज़िश्ता चंद बरसों में अपनी दिफाई सलाहियतों को काफी हद तक मजबूत किया है। मिसाइल टेक्नोलॉजी, ड्रोन सिस्टम्स और इलाकाई इत्तेहादियों के नेटवर्क की वजह से ये मुल्क किसी भी बड़ी कार्रवाई का फौरी और सख्त जवाब देने की सलाहियत रखता है। यही वजह है कि किसी भी मुमकिना तसादुम को इंतहाई पेचीदा और खतरनाक समझा जा रहा है। दूसरी तरफ अमेरिका के अंदर भी इस मामले पर यकसा राय मौजूद नहीं है। कुछ हल्के समझते हैं कि सख्त पॉलिसी ही ईरान को रोकने का वाहिद तरीका है, जबकि दूसरे इसे एक महंगा और गैर जरूरी तनाज़ो करार देते हैं जो अमरीकी मईशत और आलमी साख दोनों को नुकसान पहुंचा सकता। इसी दौरान मशरिक़ वस्ता में पहले से मौजूद कशीदगियां सूरत हाल को मजीद हसास बना रही हैं। इसराइल और ईरान के दरमियान जारी तनाव किसी भी वक्त बड़े तसादुम की शक्ल इख्तियार कर सकता है, जिसके असरात सिर्फ इन दो ममालिक तक महदूद नहीं रहेंगे बल्कि पूरे खित्ते को मुतासिर करेंगे। तज्ज़ियाकारों का यह भी कहना है कि मौजूदा बयानात और धमकियां अक्सर सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल होती हैं। बाज़ औक़ात सख्त बयानात दाखिली सियासत में हिमायत हासिल करने या मुज़ाकराती दबाव बढ़ाने के लिए दिए जाते हैं, लेकिन उनके असरात आलमी सतह पर बहुत गहरे हो सकते हैं। अगर खित्ते में किसी भी किस्म की बड़ी अस्करी कार्रवाई शुरू होती है तो उसके नतीजे में तवानाई की कीमतों, आलमी मंडियों और तिजारती रास्तों पर बड़ा रास्त असर पड़ेगा। दुनिया पहले ही माशी गैर यकीनी सूरत हाल से गुजर रही है और एक नया तनाज़ो उसे मजीद पेचीदा बना सकता है। इसके अलावा इंसानी पहलू भी इंतहाई अहम है। किसी भी जंग की सूरत में आम शहरियों की जिंदगी, बुनियादी ढांचा और मईशत शदीद मुतासिर होती है।
یہی وجہ ہے کہ اقوام متحدہ اور دیگر عالمی ادارے مسلسل فریقین کو تحمل اور مذاکرات کی طرف لانے کی کوشش کرتے ہیں۔ آخر میں یہی کہا جا رہا ہے کہ موجودہ حالات میں طاقت کے بجائے سفارتکاری، مذاکرات اور سیاسی حل ہی واحد پائیدار راستہ ہے۔ خطے میں امن کا قیام صرف اسی صورت ممکن ہے جب تمام فریق ایک دوسرے کے خدشات کو سمجھتے ہوئے بات چیت کا راستہ اختیار کرے۔ موجودہ عالمی منظرنامے میں ایران اور امریکہ کے درمیان کشیدگی کو صرف دو ممالک کا مسئلہ نہیں سمجھا جا رہا بلکہ اسے ایک وسیع جیوپولیٹیکل مقابلے کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ اس میں علاقائی طاقتیں، عالمی اتحادی اور اقتصادی مفادات سب کسی نہ کسی شکل میں شامل ہیں۔ کچھ رپورٹس کے مطابق خطے میں مختلف دفاعی نظام پہلے ہی ہائی الرٹ پر ہیں اور مختلف ممالک اپنی پوزیشنز کو دوبارہ ترتیب دے رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر صورتحال مزید بگڑتی ہے تو یہ ایک محدود تنازع نہیں رہے گا بلکہ ایک وسیع علاقائی بحران میں تبدیل ہو سکتا ہے۔ سیاسی ماہرین یہ بھی کہتے ہیں کہ اکثر اوقات ایسے بیانات جیسے 2 ہفتے میں فیصلہ کن کارروائی عملی منصوبہ نہیں ہوتے بلکہ سیاسی دباؤ بڑھانے کا ذریعہ ہوتے ہیں۔ اس طرح کے بیانات کا مقصد مخالف فریق کو مذاکرات کی میز پر لانا یا داخلی حمایت مضبوط کرنا بھی ہو سکتا ہے۔ دوسری طرف ایران کی قیادت بارہا یہ واضح کر چکی ہے کہ وہ کسی بھی بیرونی دباؤ کے سامنے جھکنے کے لیے تیار نہیں۔ ان کے مطابق ملکی خود مختاری اور دفاعی صلاحیتوں پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ یہی سخت موقف دونوں فریقوں کے درمیان فاصلے مزید بڑھا دیتا ہے۔ اگر خطے میں کسی بھی سطح پر عسکری تصادم بڑھتا ہے تو اس کے اثرات فوری طور پر عالمی توانائی منڈیوں پر پڑیں گے۔ تیل اور گیس کی سپلائی چین متاثر ہو سکتی ہے جس سے عالمی سطح پر قیمتوں میں اضافہ اور معاشی دباؤ پیدا ہونے کا خدشہ ہے۔ اسی طرح عالمی تجارت کے اہم راستے بھی خطرے میں پڑ سکتے ہیں، خصوصاً وہ سمندری راستے جو مشرق وسطیٰ کو باقی دنیا سے جوڑتے ہیں۔ اس صورتحال میں صرف جنگی فریق نہیں بلکہ غیر متعلقہ ممالک بھی معاشی طور پر متاثر ہو سکتے ہیں۔ انسانی ہمدردی کے ادارے پہلے ہی خبردار کر رہے ہیں کہ کسی بھی بڑے تنازع کی صورت میں لاکھوں افراد بے گھر ہو سکتے ہیں اور انسانی بحران جنم لے سکتا۔ اس لیے عالمی برادری مسلسل کوشش کر رہی ہے کہ کسی بھی قسم کی کشیدگی کو بات چیت کے ذریعے کم کیا جائے۔ آخر میں صورتحال کا خلاصہ یہی نکلتا ہے کہ طاقت کا استعمال ہمیشہ آخری راستہ ہونا چاہیے اور مستقل حل صرف سفارتکاری اور مذاکرات کے ذریعے ہی ممکن ہے۔ دنیا پہلے ہی بہت سے بحرانوں سے گزر رہی ہے اور ایک نیا محاذ کسی کے بھی حق میں نہیں ہوگا۔ موجودہ صورتحال میں عالمی میڈیا بھی اس معاملے کو مسلسل کوریج دے رہا ہے اور ہر بیان کو بڑے پیمانے پر رپورٹ کیا جا رہا ہے۔ تاہم تجزیہ کار یہ بھی کہتے ہیں کہ میڈیا کی بعض رپورٹس میں حقیقت اور قیاس آرائی کے درمیان فرق واضح نہیں رہتا جس سے عوامی سطح پر الجھن بڑھ سکتی ہے۔ اسی تناظر میں یہ بات اہم ہے کہ بین الاقوامی سیاست میں اکثر بیانات کو سخت سفارتی زبان کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ فوری طور پر عملی کارروائی یقینی ہے بلکہ بعض اوقات یہ صرف طاقت کا توازن دکھانے کی کوشش ہوتی ہے۔ ایران اور امریکہ دونوں ہی خطے میں اپنی اپنی پوزیشن مضبوط رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ایک طرف دفاعی حکمت عملی اور اتحادی نیٹ ورک کو مضبوط کیا جا رہا ہے جبکہ دوسری طرف اقتصادی اور سیاسی دباؤ کے ذریعے اثر انداز ہونے کی کوشش کی جاتی ہے۔ اس پورے منظرنامے میں سب سے زیادہ غیر یقینی عنصر یہ ہے کہ کسی بھی چھوٹے واقعے کی صورت میں صورتحال تیزی سے بگڑ سکتی ہے۔ ماضی میں بھی ایسے کئی مواقع آئے ہیں جب محدود جھڑپیں بڑے بحرانوں کی شکل اختیار کر چکی ہیں۔